दोस्तों आइए एक मंज़र पर गौर करते हैं। एक ऐसा मंज़र जो हमारी ज़िंदगियों में रोज़ाना 5 बार दोहराया जाता है। अज़ान होती है, हम वज़ू करते हैं, साफ़ कपड़े पहनकर जाए नमाज पर खड़े होते हैं, नियत बांधते हैं और बड़े अदब से कहते हैं अल्लाहु अकबर, यानी अल्लाह सबसे बड़ा है। हाथ बांधकर हम सूरतुल फातिहा शुरू करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और बस इस अल्लाहु अकबर के साथ ही हमारा जिस्म तो नमाज में रह जाता है, लेकिन हमारा दिमाग एक ऐसे सफ़र पर निकल जाता है जिसकी कोई मंजिल नहीं। अगर आप तालिब इल्म हैं तो आपको इम्तिहान की फ़िक्र सताने लगती है। अगर आप ताजिर हैं तो आपका दिमाग दुकान के हिसाब किताब में उलझ जाता है। अगर आप घरेलू खातून हैं तो आपको पकाने और घर के कामों की फ़िक्र लग जाती है। दफ्तर की परेशानियां, लोगों से हुए झगड़े, कल क्या करना है उसकी मंसूबाबंदी, दोस्तों की बातें, वो फिल्म का सीन, वो गाने की धुन, गरज दुनिया जहां की हर वो बात जो हमें नमाज से बाहर याद नहीं आती, वो सब की सब हमें नमाज में ही याद आती हैं। हम रुकू में जाते हैं, सजदे करते हैं, उठते हैं, बैठते, हमारा जिस्म एक रोबोट की तरह सारी हरकत मुकम्मल करता है। और फिर जब इमाम सलाम फेरता है या हम खुद सलाम फेरते हैं तो एक झटके से हम इस दुनियावी सफ़र से वापस आते हैं और एहसास होता है नमाज ख़त्म हो गई। दिल में एक खलिश पैदा होती है, एक अफसोस होता है कि मैं तो अपने रब से मुलाकात करने आया था, उससे बातें करने आया था, लेकिन मैं तो कहीं और ही गुम था। नमाज तो पढ़ ली पर अल्लाह से मुलाकात ना हो सकी, सजदा तो कर लिया पर बंदगी का लुत्फ ना आ सका। अगर ये कहानी आपको अपनी कहानी लग रही है तो जान लीजिए कि ये आज के दौर के हर दूसरे मुसलमान की कहानी है, चाहे वो बज़ाहिर कितना ही नेक और परहेजगार क्यों ना हो। ये एक रूहानी बीमारी है, एक वबा है जो हमारी इबादतों की रूह को खा गई है। इस बीमारी को शरीयत की ज़बान में आदम खुशू यानी नमाज में दिल का हाजिर ना होना कहते हैं। ये वो बीमारी है जो हमारी सबसे अजीम इबादत को एक बेजान रस्म और एक बोझल आदत बना देती है। ये वो चोर है जो हमारी नमाजों का अजर और उसकी लज्जत चुरा कर ले जाता है। और हम में से अक्सर लोग इस बीमारी का शिकार हैं, लेकिन हम या तो इसे मामूली समझते हैं या इसका इलाज नहीं जानते। तो आज की इस इंतहाई अहम नशिस्त में हम अपनी नमाजों के इसी सबसे बड़े मसले पर बात करेंगे। हम जानेंगे कि हमारी नमाजों से रूह क्यों निकल गई है, वो कौन से बड़े असबाब हैं जो हमारे दिल को नमाज में भटकाते हैं। और सबसे अहम बात, हम कुरान और सुन्नत और औलिया अल्लाह के तजुर्बात की रोशनी में वो रूहानी राज और अमली नुस्खे सीखेंगे जिन्हें अपनाकर हम अपनी इन बेरूह नमाजों को फिर से ज़िंदा, पुरलुत्फ और अल्लाह से मुलाकात का हकीकी ज़रिया बना सकते हैं। ये गुफ्तगू हमारी ज़िंदगी की सबसे अहम इबादत को बदलने का सबब बन सकती है। तो आइए आज हम सीखते हैं कि नमाज में दिल कैसे लगाया जाए। अब इस बीमारी का इलाज जानने से पहले ये ज़रूरी है कि हम पहले सेहत की तारीफ़ को समझें, यानी वो कौन सी कैफियत है जिसे हम अपनी नमाजों में हासिल करना चाहते हैं। कुरान और हदीस ने इस कैफियत के लिए 2 खूबसूरत अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, खुशू और खुजू। अक्सर लोग इन दोनों को एक ही चीज़ यानी तवज्जो यानी कंसंट्रेशन के मानों में लेते हैं, लेकिन हकीकत में ये 2 अलग अलग मगर एक दूसरे से गहरी तरह जुड़ी हुई कैफियत हैं। एक का ताल्लुक बातिन से है और दूसरे का ज़ाहिर से। आइए आज हम इनकी हकीकत को समझते हैं। पहली हकीकत, खुशू, दिल का झुकना। सबसे पहले बात करते हैं खुशू की। इसका ताल्लुक कहाँ से है? खुशू का ताल्लुक मुकम्मल तौर पर आपके बातिन यानी आपके दिल से है। ये एक अंदरूनी कैफियत है। ये है क्या? खुशू सिर्फ तवज्जो मरकूज़ करने का नाम नहीं है, ये इससे कहीं ज़्यादा गहरी चीज़ है। ये अल्लाह की अज़मत और जलाल के एहसास से दिल के हैबत ज़दा हो जाने का नाम है। ये अल्लाह की मोहब्बत के एहसास से दिल के नरम पड़ जाने और पिघल जाने का नाम है। ये अल्लाह के खौफ से दिल के कांप उठने का नाम है। और ये अपनी बेबसी और मोहताजी के एहसास से दिल के अल्लाह के हुजूर मुकम्मल तौर पर झुक जाने का नाम है। इसकी मिसाल उस दरबारी की सी है जो एक अजीम और जाबिर बादशाह के सामने खड़ा है। उसका दिल बादशाह के जलाल से लरज़ भी रहा है, उसकी शान से मरूब भी है और उससे इनाम की उम्मीद भी लगा रहा है। इस मिली जुली कैफियत का नाम खुशू है। कुरान में कामयाबी की शर्त, अल्लाह ताला ने कुरान में फलाह पाने वाले मोमिनीन की सबसे पहली सिफत ही यही बयान की है। सूरतुल मुमिनून 1-2, बेशक ईमान वाले फलाह पा गए वो लोग जो अपनी नमाज में
खुशू इख्तियार करते हैं। मालूम हुआ कि नमाज की कबूलियत और उससे मिलने वाली फलाह का दारोमदार खुशू पर है, ये नमाज की रूह है। दूसरी हकीकत खुजू, दिल का ठहराव। अब आते हैं दूसरी इस्तिलाह की तरफ, वो है खुजू, यानी इसका ताल्लुक कहाँ से है? खुजू का ताल्लुक मुकम्मल तौर पर आपके ज़ाहिर यानी आपके जिस्म और एज़ा से है। ये एक बैरूनी कैफियत है। ये है क्या? खुजू दरअसल दिल में पैदा होने वाले खुशू का अमली इजहार और नतीजा है। जब दिल अल्लाह की अज़मत के सामने झुक जाता है तो जिस्म खुद ब खुद अदब की हालत में आ जाता है। इसकी अलामात क्या हैं? जिस्म का पुरसुकून खड़ा होना, नमाज में गैर ज़रूरी हरकत ना करना, खुजली ना करना, कपड़ों को ठीक ना करना, नज़रों का झुके रहना, पूरी नमाज के दौरान निगाहों को सजदे की जगह पर मरकूज़ रखना, इधर उधर ना देखना, और एज़ा का ठहराव यानी हर रुकन क़याम, रुकू, सजदा को पूरे सुकून और इत्मीनान से अदा करना, जल्दी जल्दी नमाज ख़त्म करने की कोशिश ना करना। और इसकी मिसाल यही है कि जब वो दरबारी बादशाह के सामने खड़ा है तो उसके दिल की हैबत यानी खुशू की वजह से उसका जिस्म भी साकित हो जाता है, उसकी नज़रें झुकी होती हैं, उसके हाथ अदब से बंधे होते हैं और वो कोई ऐसी हरकत नहीं करता जो बादशाह के दरबार के आदाब के खिलाफ हो। जिस्म की ये हालत खुजू है, यानी खुशू नमाज की रूह है और खुजू इसका जिस्म है। अगर नमाज में खुजू यानी जिस्मानी सुकून है लेकिन खुशू यानी दिली तवज्जो नहीं है तो ये एक बेजान लाश की तरह है। आपका जिस्म तो इबादत कर रहा है लेकिन आपका दिल गायब है। और अगर कोई कहे कि मेरे दिल में तो खुशू है लेकिन इसके खुजू यानी जिस्मानी अदब का कोई असर जाहिर ना हो, तो वो नमाज में भी हरकतें करता रहे, इधर उधर देखता रहे, तो उसका दावा भी मशकूक है, क्योंकि जब दिल झुकता है तो जिस्म ज़रूर झुकता है। एक सच्ची और कामिल नमाज वो है जिसमें आपका दिल अल्लाह की अज़मत में डूबा हुआ हो और आपका जिस्म उसके अदब में साकिन हो। यही वो नमाज है जो इंसान को बुराइयों से रोकती है। यही वो नमाज है जो रूह को मेराज अता करती है और यही वो नमाज है जिसे हम सब हासिल करना चाहते हैं। अब अगला सवाल ये है कि हमारी नमाजों से ये खुशू और खुजू रुखसत क्यों हो गया और हम इस मंजिल तक पहुँच क्यों नहीं पाते? वो कौन से चोर हैं जो हमारी नमाजों से खुशू की दौलत चुरा कर ले जाते हैं? वो कौन सी बीमारियां हैं जो हमारे दिल को अल्लाह के हुजूर हाजिर होने नहीं देती? आइए आज हम पूरी ईमानदारी के साथ अपना मुहासबा करते हैं और इन 3 बड़ी वजूहात को समझते हैं जिनकी वजह से हमारी नमाजें बेरूह होकर रह गई हैं। पहली वजह, दिल की गफलत और दुनिया की मोहब्बत। नमाज में दिल ना लगने की सबसे पहली और सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारा दिल नमाज से बाहर कहाँ लगा होता है। ये एक नफ्सियाती उसूल है। इंसान का दिमाग हर वक्त उसी चीज़ के बारे में सोचता है जिससे उसके दिल को मोहब्बत होती है, जिसकी उसे फ़िक्र होती है और जिसे वो अहम समझता है। अब खुद से सवाल पूछें, नमाज के अलावा दिन के बाकी 23 घंटे हमारे दिलो दिमाग पर क्या छाया रहता है? हमारा बिजनेस, हमारी नौकरी, हमारा पैसा, हमारे बैंक बैलेंस, हमारे रिश्ते, लोगों से झगड़े और दोस्तियां, हमारा मोबाइल, हमारा सोशल मीडिया। नतीजा क्या निकलता है? जब हमारे दिल में दिन रात दुनिया, माल, लोग और ख्वाहिशात बसी होती हैं, तो जब हम नमाज के लिए अल्लाहु अकबर कहते हैं तो हम जिस्मानी तौर पर तो दुनिया से कट जाते हैं, लेकिन हमारा दिल जो इन चीज़ों का आदी हो चुका है वो कैसे एकदम से कट सकता है? वो उन्हीं चीज़ों को याद करता है जिनसे उसे मोहब्बत होती है। नमाज में हमें दुकान के हिसाब किताब इसलिए याद आते हैं क्योंकि नमाज से बाहर हमारी सबसे बड़ी फिक्र वही होती है। इसकी मिसाल ऐसी है कि आपका जिस्म तो मस्जिद में या जाए नमाज पर खड़ा है, लेकिन आपका दिल आपके बिजनेस में, आपके दफ्तर में या आपके सोशल मीडिया की फीड पर घूम रहा है। जब बादशाही दरबार से गायब हो तो हाजिरी कैसे कबूल होगी? खुशू का पहला उसूल यह है कि नमाज में दिल लगाने के लिए पहले नमाज से बाहर की जिंदगी में दिल को दुनिया से निकाल कर अल्लाह की याद में लगाने की कोशिश की जाए। दूसरी वजह, गुनाहों का जंग। दूसरी बड़ी और तबाहकुन वजह हमारे गुनाह हैं। उसूल, हर गुनाह चाहे वो छोटा हो या बड़ा हमारे दिल पर एक स्याह नुक्ते की तरह लगता है। जब हम तौबा नहीं करते तो ये नुक्ते बढ़ते जाते हैं, यहाँ तक कि दिल पर एक जंग की तह चढ़ जाती है। ये जंग, ये स्याही हमारे दिल और हमारे रब के दरमियान एक पर्दा यानी हिजाब बन जाती है। जब हम नमाज में खड़े होते हैं तो इस पर्दे की वजह से हमारे दिल तक अल्लाह की रहमत का नूर और उसकी तजल्लियात पहुंच ही नहीं पाती। दिल सख्त हो जाता है और अल्लाह की अजमत को महसूस करने की सलाहियत खो देता है, जिसकी वजह से खुशू पैदा ही नहीं होता। दोस्तों, 1 मिनट बस रुकिए। भाइयों, अपनी नमाजों की रूह को जिंदा करने के इस सफर के पहले हिस्से में
ہم نے اپنی سب سے بڑی روحانی بیماری یعنی عدم خشوع یعنی نماز میں دل نہ لگنا کی تشخیص کی ہے۔ ہم نے یہ گہرا نقطہ سمجھا کہ کامل نماز دو چیزوں سے مل کر بنتی ہے: خشوع جو دل کے جھکنے اور اللہ کی عظمت سے مروب ہونے کا نام ہے، اور خضوع جو جسم کے ٹھہر جانے اور ادب سے ساکن ہونے کا نام ہے۔ ہم نے جانا کہ خشوع روح ہے اور خضوع اس کا جسم ہے۔ پھر ہم نے ان وجوہات کا جائزہ لینا شروع کیا جو ہماری نمازوں سے اس روح کو چرا لیتی ہیں، جن میں سب سے پہلی وجہ دنیا کی محبت ہے جو ہمارے دلوں پر غالب ہے، اور دوسری بڑی وجہ گناہوں کا زنگ ہے جو ہمارے دل اور رب کے درمیان پردہ بن جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تو ہم نے جان لیا کہ دنیا کی محبت اور گناہوں کا زنگ ہمارے دلوں کو سخت کر دیتا ہے، لیکن گناہوں میں وہ سب سے بڑا روحانی چور کون سا ہے جو خاص طور پر ہماری عبادت کی لذت کو ختم کر دیتا ہے؟ وہ تیسری اور سب سے عام وجہ کیا ہے جس کی وجہ سے ہم نماز کو ایک بے جان رسم کی طرح ادا کرتے ہیں؟ اور سب سے اہم، جب بیماری کی تشخیص ہو گئی ہے تو اس کا علاج کیا ہے؟ وہ کون سے 5 عملی اور روحانی راز ہیں جنہیں اولیاء اللہ نے خشوع حاصل کرنے کے لیے اپنایا؟ وہ کون سی تیاریاں ہیں جو نماز سے پہلے شروع ہوتی ہیں؟ اور ہم کس طرح اپنی نماز کو ایک بے جان مشقت سے اپنے رب کے ساتھ ایک زندہ گفتگو میں بدل سکتے ہیں؟ آئیے اسد سے اب اس بیماری کی تیسری وجہ کو جانتے ہیں اور اس کے علاج کے جامع نسخے کو سمجھنا شروع کرتے ہیں۔ جی اسد۔ دوستوں، خشوع کا سب سے بڑا دشمن گناہ، تمام گناہوں میں سے ایک گناہ ایسا ہے جسے اولیاء اللہ نے خشوع اور عبادت کی لذت کا سب سے بڑا چور قرار دیا ہے، اور وہ ہے بد نظری یعنی آنکھوں کا گناہ۔ امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس طرح زمین میں بیج ڈالنے سے پہلے اسے کانٹوں اور جھاڑیوں سے پاک کرنا ضروری ہے، اسی طرح دل میں خشوع کا بیج ڈالنے سے پہلے اسے گناہوں کے کانٹوں، خاص طور پہ نظر کے گناہ سے پاک کرنا ضروری ہے۔ ذرا سوچئے، جس آنکھ نے دن بھر حرام منظر دیکھے ہوں، جس دماغ نے دن بھر گندے خیالات سوچے ہوں، وہ جب رات کو اپنے رب کے حضور کھڑا ہوگا تو اسے پاکیزہ ملاقات کی لذت کیسے محسوس ہو سکتی ہے؟ جس دل میں غیر کا تصور بسا ہو، وہ اپنے رب کا تصور کیسے جما سکتا ہے؟ گناہوں کی کثرت ہمارے دل کی روحانی حس کو ختم کر دیتی ہے، اور ایک بے حس دل کبھی خشوع کی کیفیت کو محسوس نہیں کر سکتا۔ تیسری وجہ، نماز کی اہمیت اور معنی سے ناواقفیت۔ اور تیسری بڑی وجہ ہماری اپنی جہالت اور لاپرواہی ہے۔ ہم نماز کو ایک رسم یا بوجھ سمجھ کر ادا کرتے ہیں۔ ہمارے نزدیک یہ کچھ حرکات اور کچھ الفاظ دہرانے کا نام ہے جنہیں جلدی جلدی پورا کر کے ہم اپنی ذمہ داری سے فارغ ہونا چاہتے ہیں۔ ہمیں یہ احساس ہی نہیں کہ ہم کس کے سامنے کھڑے ہیں۔ ہم کائنات کے بادشاہ، شہنشاہوں کے شہنشاہ، اپنے خالق و مالک کے دربار میں حاضری دے رہے ہیں۔ اگر ہمیں اس کی عظمت کا ذرا برابر بھی احساس ہو جائے تو ہمارے جسم پر کپ کپی طاری ہو جائے اور دل خشوع سے بھر جائے۔ سب سے بڑا مسئلہ معنی سے ناواقفیت۔ ہم بچپن سے نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن ہم میں سے اکثر کو یہ بھی نہیں معلوم کہ ہم جو کچھ پڑھ رہے ہیں اس کا مطلب کیا ہے۔ ہم سورۃ فاتحہ میں اپنے رب سے کیا باتیں کر رہے ہیں؟ ہم سبحان ربی العظیم کہہ کر کیا اقرار کر رہے ہیں؟ جب آپ کو الفاظ کا معنی ہی معلوم نہ ہو تو آپ کا دل ان الفاظ سے کیسے جڑے گا؟ یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کسی ایسے شخص سے گفتگو کر رہے ہوں جس کی زبان آپ کو سمجھ ہی نہیں آتی۔ آپ کا دماغ اس گفتگو سے کوئی تعلق قائم ہی نہیں کر پائے گا۔ نماز صرف الفاظ دہرانے کا نام نہیں، یہ اپنے رب سے گفتگو اور راز و نیاز کا نام ہے، اور گفتگو تبھی ہوتی ہے جب آپ کو معلوم ہو کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں اور آپ کا رب آپ سے کیا کہہ رہا ہے۔ یعنی یہ ہیں وہ 3 بڑے چور جو ہماری نمازوں سے خشوع چرا لیتے ہیں: دل میں بسی دنیا کی محبت، گناہوں خاص طور پہ نظر کے گناہ کی کثرت، اور نماز کی اہمیت اور اس کے معنی سے ہماری جہالت۔ اب جب کہ بیماری کی تشخیص ہو چکی ہے تو آج ہم آتے ہیں علاج کی طرف۔ آج ہم اولیاء اللہ اور صالحین کے تجربات کی روشنی میں ان 5 عملی اور روحانی رازوں سے پردہ اٹھائیں گے جنہیں اگر ہم اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو انشاءاللہ ہماری بے روح نمازیں پھر سے زندہ ہو جائیں گی اور ہمیں اللہ سے ملاقات کی وہ لذت نصیب ہوگی جس کا وعدہ کیا گیا ہے۔ پہلا راز، نماز کی تیاری نماز سے پہلے۔ سب سے پہلا اور سب سے بڑا راز یہ ہے کہ نماز کی تیاری نماز کے اندر نہیں بلکہ نماز سے پہلے شروع ہوتی ہے۔ ہماری غلطی یہ ہے کہ ہم بھاگتے دوڑتے دنیا کے کاموں سے اٹھ کر سیدھا جائے نماز پہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر شکایت کرتے ہیں کہ دل نہیں لگ رہا، دل تو ابھی تک دنیا میں ہی اٹکا ہوا ہے۔
इसके लिए 3 काम करें। अलिफ, दुनिया से कटना यानी मेंटल डिस्कनेक्शन। उसूल, जिस तरह आप किसी बड़ी शख्सियत से मुलाकात से पहले अपने आप को ज़हनी तौर पर तैयार करते हैं, इसी तरह कायनात के बादशाह के मुलाकात के लिए भी ज़हनी तैयारी ज़रूरी है। अमली कदम, अजान होते ही या जमात से कम अज़ कम 5 मिनट पहले अपने तमाम दुनियावी काम छोड़ दें। मोबाइल फ़ोन को साइलेंट करके दूर रख दें, टीवी बंद कर दें, लोगों से गुफ्तगू ख़त्म कर दें। इन 5 मिनट में सिर्फ खामोशी इख्तियार करें। बैठकर ये सोचें कि मैं किस के दरबार में हाजिर होने जा रहा हूँ। ये खामोशी आपके भटके हुए जहन को समेटकर एक मरकज़ पर ले आएगी। वुज़ू, सिर्फ जिस्म की नहीं, रूह की पाकी। आम रवैया, हम वुज़ू को सिर्फ एक जिस्मानी अमल और रस्म समझकर जल्दी जल्दी हाथ मुंह धोकर फारिग हो जाते हैं। सही रवैया वुज़ू को मुलाकात की तैयारी और गुनाहों से पाकी का ज़रिया समझें। हदीस मुबारका, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मुसलमान बंदा वुज़ू करता है तो जब वो चेहरा धोता है तो उसकी आंखों से किए गए गुनाह पानी के आखिरी कतरे के साथ निकल जाते हैं, यहाँ तक कि वो गुनाहों से बिल्कुल पाक साफ हो जाता है। अमली कदम, जब आप वुज़ू करें तो हर उज़्व को धोते वक्त ये तसव्वुर करें कि इस उज़्व से किए गए गुनाह धुल रहे हैं। पूरी तवज्जो, सुकून और ठहराव के साथ वुज़ू करें। ये अमल आपको नमाज के लिए रूहानी तौर पर तैयार कर देगा। आप महसूस करेंगे कि आप एक पाकीज़ा एहसास के साथ नमाज शुरू कर रहे हैं। जीम, मौत का तसव्वुर, हर ख्याल का खात्मा। ये खुशू हासिल करने का सबसे ताकतवर हथियार है। औलिया का तरीका, अल्लाह वाले जब नमाज के लिए खड़े होते तो उन पर कपकपी तारी हो जाती। पूछने पर फरमाते, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि मैं किसके हुजूर खड़ा होने जा रहा हूँ। अमली कदम, जाए नमाज पर खड़े होकर नियत बांधने से सिर्फ चंद सेकंड पहले आंखें बंद करके पूरी सच्चाई से ये तसव्वुर करें कि ये मेरी ज़िंदगी की आखिरी नमाज हो सकती है। इसके बाद शायद मुझे सजदा करने का मौका ना मिले। मेरे पीछे मलिकुल मौत खड़ा है, सामने अल्लाह का अर्श है, दाएं तरफ जन्नत, बाएं तरफ जहन्नम और पुले सिरात मेरे कदमों के नीचे। ये तसव्वुर जब दिल में उतरेगा तो दुनिया का हर दूसरा ख्याल, हर दूसरी फ़िक्र खुद ब खुद दिमाग से निकल जाएगी। आपकी पूरी तवज्जो सिर्फ और सिर्फ अपने रब की तरफ मरकूज हो जाएगी। दूसरा राज, जिंदा गुफ्तगू, अल्फाज के मानी को जानना और महसूस करना। दूसरा राज, नमाज को एक बेजान रस्म से अल्लाह के साथ एक जिंदा यानी लाइव कॉन्वर्सेशन में बदलना है। मसला ये कि हम तोते की तरह अल्फाज दोहरा देते हैं क्योंकि हमें उनका मतलब ही नहीं मालूम। हल, तर्जमा याद करें। सबसे पहला काम ये करें कि कम से कम सूरतुल फातिहा, आखिरी चंद सूरतों और नमाज की तस्बीहात का लफ्ज़ी तर्जमा याद कर लें। गुफ्तगू को महसूस करें। जब आप नमाज पढ़ें तो इन मानी को अपने दिल में महसूस करें। जब आप कहें अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन तो दिल में अल्लाह की नेमतों का शुक्र और उसकी अज़मत का एहसास पैदा करें। जब आप कहें अर्रहमानिर रहीम तो उसकी रहमत की उम्मीद दिल में लाएं। जब आप कहें मालिकी यौमिद्दीन तो रोज़े जज़ा का खौफ और उसकी बादशाहत का तसव्वुर करें। और जब आप पुकारें इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन यानी हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और सिर्फ तुझसे ही मदद मांगते हैं, तो पूरी आजिज़ी के साथ अपनी बंदगी और मोहताजी का इकरार करें। हदीस कुदसी, अल्लाह ताला फरमाता है, मफ़हूम, मैंने नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान आधा आधा तकसीम कर दिया है। जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाह तो मैं कहता हूँ मेरे बंदे ने मेरी हम्द बयान की। जब वो कहता है अर्रहमानिर रहीम तो मैं कहता हूँ मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की। नमाज के दौरान ये तसव्वुर करें कि आप हर आयत पढ़ रहे हैं और अल्लाह आपको उसका जवाब दे रहा है। ये तसव्वुर आपकी नमाज की पूरी कैफियत को बदल देगा। तीसरा राज, इत्मीनान और ठहराव, नमाज में चोरी से बचना। तीसरा राज, जल्दबाजी को ख़त्म करना है। जल्दबाजी खुशू की सबसे बड़ी दुश्मन है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में बदतरीन चोर वो है जो अपनी नमाज में से चोरी करता है। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, वो अपनी नमाज में से कैसे चोरी करता है? आपने फरमाया, वो इसका रुकू और इसके सजदे पूरी तरह अदा नहीं करता। हमारी हालत यह है कि हम नमाज ऐसे पढ़ते हैं जैसे हमारे पीछे कोई ट्रेन छूट रही है। हम मुर्ग की तरह ठूंगे मारते हैं। अमली कदम, अरकान को सुकून से अदा करें। पहला, क़याम, आराम से खड़े हों। रुकू में जाएं तो कम से कम 3 बार सुकून से सुबहाना रब्बियल अज़ीम कहें। अपनी कमर को बिल्कुल सीधा रखें। कौमा, सबसे बड़ी गलती,
رکوع سے اٹھنے کے بعد اکثر لوگ سیدھا کھڑے ہوئے بغیر ہی سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ یہ نماز کی چوری ہے۔ رکوع سے اٹھ کر مکمل سکون سے سیدھا کھڑے ہوں، یہاں تک کہ آپ کا ہر جوڑ اپنی جگہ پر واپس آ جائے، پھر سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کہیں۔ سجدہ نماز کی معراج ہے۔ حدیث میں ہے کہ بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ سجدے میں جلدی نہ کریں، کم از کم 3 بار سکون سے سبحان ربی الاعلیٰ کہیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں آپ اپنے رب سے اپنے دل کا حال بیان کر سکتے ہیں، اپنی زبان میں دعا کر سکتے ہیں۔ جلسہ، دوسری بڑی غلطی، 2 سجدوں کے درمیان بھی سکون سے بیٹھیں۔ اکثر لوگ ایک سجدے سے سر اٹھاتے ہی دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ سکون سے بیٹھیں اور دعا پڑھیں، رب اغفر لی رب اغفر لی۔ یاد رکھیے، نماز کی مقدار سے زیادہ اس کا معیار اہم ہے۔ 2 رکعت خشوع کے ساتھ پڑھنا بغیر خشوع کے 100 رکعت پڑھنے سے بہتر ہے۔ اللہ اللہ۔ دوستو، بس 1 منٹ رکیے۔ اس دوسرے اور انتہائی اہم حصے میں ہم نے خشوع کے حقیقی علاج کا آغاز کیا ہے۔ ہم نے پہلے سیالوی صاحب سے جانا کہ خشوع کا سب سے بڑا دشمن بد نظری یعنی آنکھوں کا گناہ ہے، اور تیسری بڑی وجہ نماز کے معنی سے ہماری ناواقفیت ہے، جو اسے ایک طوطے کی طرح رٹنے کا عمل بنا دیتی ہے۔ اس کے بعد ہم نے علاج کے 5 رازوں میں سے پہلے 3 کو تفصیل سے سیکھا۔ پہلا راز، نماز کی تیاری نماز سے پہلے ہی شروع ہو جاتی ہے، یعنی ذہنی طور پر دنیا سے کٹ جانا، وضو کو گناہوں سے پاکی کا ذریعہ سمجھنا اور موت کا تصور کرنا۔ دوسرا راز، نماز کو ایک زندہ گفتگو بنانا، یعنی الفاظ کے معنی کو جاننا اور محسوس کرنا کہ اللہ ہماری ہر آیت کا جواب دے رہا ہے۔ تیسرا راز، جلد بازی کو ختم کرنا اور اطمینان و ٹھہراؤ اپنانا، یعنی رکوع، قوما، سجدہ اور جلسہ کو پورے سکون سے ادا کرنا اور نماز میں چوری کرنے سے بچنا۔ تو دوستوں، اب تک ہم نے خشوع پانے کے 3 بڑے اور عملی راز جان لیے ہیں، جو ہماری ذہنی تیاری، ہمارے شعور اور ہمارے جسمانی سکون سے تعلق رکھتے ہیں۔ لیکن وہ چھوٹا سا ظاہری عمل کون سا ہے جس پر قابو پا کر ہم اپنے بھٹکتے ہوئے دماغ کو بھی قابو کر سکتے ہیں؟ ہماری نگاہوں کا ہماری توجہ سے کیا تعلق ہے؟ اور سب سے بڑھ کر، جب ہم اپنی تمام تر کوششیں کر لیں تو وہ آخری اور طاقتور راز کیا ہے جس کے بغیر یہ سفر ادھورا ہے؟ وہ کون سی دعا ہے جو خود امام الخاشعین سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانگا کرتے تھے تاکہ ان کا دل ہمیشہ خشوع سے بھرا رہے؟ آئیے اب اسد علی سیالوی صاحب خشوع کے ان آخری 2 رازوں سے پردہ اٹھاتے ہیں اور اس گفتگو کو اس کی حتمی دعا کے ساتھ مکمل کرتے ہیں۔ جی اسد۔ جی ابو بکر، شکریہ۔ تو دوستوں، چوتھا راز، نظر کا مرکز، دل کا مرکز۔ چوتھا راز ظاہری طور پر بہت چھوٹا لیکن باطنی طور پر بہت گہرا ہے، اور وہ ہے اپنی نگاہوں کو قابو کرنا۔ اصول: آپ کی ظاہری نظر جہاں بھٹکتی ہے، آپ کی باطنی نظر یعنی توجہ بھی وہیں بھٹکتی ہے۔ سنت کیا ہے؟ سنت یہ ہے کہ پوری نماز کے دوران آپ کی نظریں ایک مرکز پہ قائم رہیں۔ حالت قیام میں نظریں سجدے کی جگہ پر ہوں، حالت رکوع میں نظریں پاؤں کے انگوٹھوں پر ہوں، حالت سجدے میں نظریں ناک کے سرے پر ہوں، حالت تشہد میں نظریں اپنی جھولی یا شہادت کی انگلی پر ہوں۔ فائدہ: جب آپ اپنی آنکھوں کو بھٹکنے سے روکیں گے اور انہیں ایک نقطے پر مرکوز کر لیں گے تو آپ کا دماغ بھی بھٹکنے سے رک جائے گا اور اس کے لیے اپنی توجہ کو قائم رکھنا آسان ہو جائے گا۔ ظاہری ادب باطنی خشوع کی کنجی ہے۔ جب آپ کا ظاہر اللہ کے حضور ادب سے کھڑا ہوگا تو آپ کا باطن بھی حاضر ہونا شروع ہو جائے گا۔ 5واں راز، توفیق الہی، اللہ سے خشوع مانگنا۔ اور 5واں آخری اور سب سے اہم راز یہ ہے کہ اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ خشوع ہماری کوشش کا نہیں، اللہ کی عطا کا نام ہے۔ ہم کوشش کر سکتے ہیں لیکن دلوں کو پھیرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے۔ اس لیے اپنی ہر کوشش کے ساتھ ساتھ عاجزی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں خشوع کی بھیک مانگیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا، ہمارے آقا و مولا امام الخاشعین سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کی نماز خشوع کی معراج تھی، وہ بھی کثرت سے یہ دعا مانگا کرتے: اے اللہ، میں بے نفع علم سے، ایسے دل سے جو خشوع نہ رکھتا ہو، ایسے نفس سے جو سیر نہ ہوتا ہو،
اور ایسی دعا سے جو قبول نہ کی جائے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ صحیح مسلم۔ عملی قدم: اس نبوی دعا کو یاد کریں اور اپنی ہر نماز کے بعد خاص طور پر سجدوں میں اسے مانگنے کا معمول بنا لے۔ اپنی زبان میں عاجزی سے کہیں، یا اللہ، میں کمزور ہوں، میرا دل بھٹکتا ہے، تو اپنی رحمت سے مجھے اپنی نماز میں حضوری اور خشوع کی دولت عطا فرما۔ یاد رکھیے، جب بندہ اپنی کوشش کے ساتھ اللہ سے مدد مانگتا ہے تو اللہ اسے کبھی مایوس نہیں لوٹاتا۔ یعنی یہ ہیں وہ 5 عملی اور روحانی راز: نماز سے پہلے کی تیاری، معنی کو سمجھ کر زندہ گفتگو کرنا، ارکان میں اطمینان اور ٹھہراؤ، نگاہوں کو ایک مرکز پر رکھنا اور عاجزی کے ساتھ اللہ سے خشوع کی دعا کرنا۔ یہ وہ نسخہ ہے جسے اگر ہم اپنا لیں تو انشاءاللہ ہماری نمازیں صرف ایک رسم نہیں بلکہ ہماری روح کی معراج بن جائیں گی۔ تو عزیز و محترم سامعین، آج کی اس پر نور نشست میں ہم نے اپنی سب سے بڑی عبادت یعنی نماز کی روح کو زندہ کرنے کے رازوں کو سمجھنے کی کوشش کی۔ ہم نے اپنی گفتگو کا آغاز اس عام شکایت سے کیا کہ ہماری نمازوں میں دل نہیں لگتا اور ہمارا دماغ دنیا کی سوچوں میں بھٹکتا رہتا ہے۔ پھر ہم نے نماز کی روح یعنی خشوع یعنی دل کا جھکنا اور اس کے جسم یعنی خضوع یعنی اعضاء کا ٹھہرنا کی حقیقت کو سمجھا۔ اس کے بعد ہم نے ان 3 بڑی وجوہات کی تشخیص کی جن کی وجہ سے ہماری نمازیں بے روح ہیں: دل میں بسی دنیا کی محبت، گناہوں کا زنگ اور نماز کے معنی سے ہماری ناواقفیت۔ اور آخر میں ہم نے اولیاء اللہ کے تجربات کی روشنی میں خشوع و خضوع پانے کے وہ 5 عملی اور روحانی راز سیکھے جو ہماری نمازوں کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ تو آج کی اس پوری گفتگو کا آخری اور حتمی پیغام یہ ہے کہ خشوع آسمان سے خود بخود نہیں اترتا، اسے حاصل کرنے کے لیے تڑپنا اور کوشش کرنا پڑتا ہے۔ ہماری نمازوں کی مثال اس سوکھے ہوئے پودے کی سی ہے جسے پانی کی ضرورت ہے۔ نماز سے پہلے کی تیاری اس پودے کے گرد زمین کو نرم کرنے کی طرح ہے۔ نماز کے معنی کا فہم اس پودے کو علم کا پانی دینے کی طرح ہے۔ ارکان میں ٹھہراؤ اور نگاہوں کی حفاظت اس پودے کو ہر طرف سے توجہ دینے کی طرح ہے، اور اللہ سے دعا اس پودے کے لیے رحمت کی بارش مانگنے کی طرح ہے۔ یہی وہ راز ہیں جو ہماری بے روح نمازوں میں پھر سے جان ڈال دیتے ہیں اور انہیں اللہ سے ملاقات کا ذریعہ بنا دیتے ہیں۔ یا اللہ، یا رب العالمین، اے وہ ذات جو دلوں کے حال کو ہم سے بہتر جانتی ہے، مولا، ہم تیرے در کے گناہ گار بھیکاری ہیں۔ ہم اعتراف کرتے ہیں، ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہماری نمازیں، ہمارے سجدے صرف خالی رسم بن کے رہ گئے ہیں۔ ہمارے جسم تو تیرے حضور کھڑے ہوتے ہیں لیکن ہمارے دل دنیا کے بازاروں میں بھٹکتے رہتے ہیں۔ ہماری زبانیں تو تیری حمد کرتی ہیں لیکن ہمارے دماغ غیر کی سوچوں میں گم رہتے ہیں۔ ہم سجدے میں تو گرتے ہیں لیکن ہماری روح